होगी कॉलेज उस्मान की, जहां अंगीला अतान की एंट्री हो चुकी है बतौर कहानी लिखने वाले के। तो चलिए आपको कॉलेज उस्मान की किस्त नंबर 74 से 94 तक के कुछ वाक़यात की याद दिलाते हैं। आपको जयकुताई का मंगोल साथी गोगतो तो याद होगा, नीली आंखों वाला गोगतो, जो बाद में उस्मान गाजी का बायां हाथ बना था। गुंदोज साहब भी याद होंगे, उस्मान गाजी के बड़े भाई, कला के फतह के मौके पर शहीद हो गए थे। दिल्लीश अर्तुगरुल की आखिरी यादगार सेलजान खातून को भला कोई कैसे भूल सकता है। अगजा कोजा के नाम पर एक मजजूब भी आया था। कॉलेज उस्मान का लोहार सीजन 2 की पहली किस्त में उसकी आमद हुई और पहली बड़ी जंग में उसका अहम तरीन हिस्सा भी बना। मारून खातून के वालिद उमर बे भी याद होंगे आपको। बारा खातून की सहेली गोंजा खातून तो बिल्कुल नहीं भूली होंगी, और उस्मान गाजी के चचा दूनदार सरदार की बेटी जरकुताई की पहली बेगम आयगुल खातून तो बिल्कुल नहीं भूली होंगी, जिन्हें उस्मान गाजी ने गाजिया खातून का नाम दिया था, यानी लक़ब दिया था। ये सब वो लोग हैं जो कोर्ट उस्मान की किस्त नंबर 74 से 94 के दरमियान शहीद हुए थे। यानी 20 किस्तों में इतने बड़े बड़े और अहम तरीन किरदार एक तरफ लगा दिए गए थे, और इन सब को एक तरफ लगाने का सेहरा बनता है अंगीला अतान के सर। और अब ये साहब फिर से कॉलेज उस्मान की कहानी लिखने वालों में शामिल हो चुके हैं, तो आप देख लीजिए कि अब आने वाली किस्तों में क्या कुछ होने वाला है। और वैसे भी किस्तें भी तकरीबन इतनी ही रह गई हैं, यानी 15 से 20 के दरमियान किस्तें रह गई हैं। तो अब आप देखिए कि इन 15 से 20 किस्तों के दरमियान में कितने लोग जिंदा बचते हैं और कितने लोग शहीद हो जाते हैं, उनका खात्मा हो जाता है। जबकि दूसरी तरफ ताजुद्दीन नोयान और रोमी जल्लाद की आमद भी होना तय हो चुकी है, यानी उस्मानी सल्तनत के लिए क़यामत बर्पा होने वाली है और बड़े ही अहम और बुनियादी किरदारों का खात्मा होने जा रहा है, और इसका मतलब है कि नए किरदारों की आमद भी होने वाली है। तीसरा अहम तरीन मामला है हसन बिन सबा के जासूसा या फिर मुरीदनी का। इस वाले से $1,000,000 का सवाल मुंह खोले खड़ा है कि आखिर वो जासूसा है कौन। पहले आप ये बताइए कि आपको ये सब सुनकर दिल्लीश अर्तुगरुल का कौन सा सीज़न याद आया है। हमें तो भाई सीज़न 5 याद आया है, और साथ ही साथ अलबास्ती याद आया है। बस फ़र्क ये है कि वो यानी अलबास्ती मंगोलों के लिए काम करता था और ये औरत हसन बिन सबा के लिए काम कर रही है। इसलिए हमारा ख्याल है कि इल्चीम खातून की भाभी ही जासूसा है, क्योंकि अलबास्ती भी कबीले का अहम तरीन फ़र्द था, और ये खातून यानी जो इल्चीम खातून के जो भाभी हैं वो भी कबीले की अहम तरीन खातून है, जिसकी पहली झलक आने वाली किस्त के पहले ट्रेलर में दिखाई गई है, जिसमें वो कहती नजर आ रही है कि उस्मान गाजी काइयों की आखिरी उम्मीद है। और हम आपको ये भी बताते चलें कि इल्चीम खातून की भाभी का नाम ड्रामे में आयशा या फिर आयजा खातून होगा। साथ ही साथ इल्चीम खातून के वालिद गुंदूज सरदार को भी दिखाया गया है, यानी पहली झलक उनकी भी दिखा दी गई है। आने वाली किस्त की इब्तिदा में उस्मान गाजी के सिपाही मंगोलों के घेरे में आ जाएंगे, यानी कि ताजुद्दीन नोयान ने शानदार प्लानिंग की थी और अपने असल सिपाहियों को यहाँ वहाँ संदूकों वगैरह में छुपा कर रखा था, जो अब आने वाली किस्त के शुरू में सामने आएंगे और यूँ बोरान वगैरह उनके घेरे में आ जाएंगे। बोरान तो अंदर चले गए, उसके अलावा जो लोग बाहर खड़े हुए हैं वो सब इनके घेरे में आ जाएंगे। मगर दूसरे मनाजिर में उस्मान गाजी सही सलामत नज़र आ रहे हैं, जिसका मतलब है कि ताजुद्दीन नोयान और उस्मान गाजी के दरमियान होने वाली पहली बातचीत में ताजुद्दीन नोयान ने उस्मान गाजी को जाने दिया है, यानी जिंदा छोड़ दिया है, जिसकी वजह इसी ट्रेलर में ही जाहिर हो चुकी है कि ताजुद्दीन नोयान उस्मान गाजी को अपनी मातहती में लेना चाहता है ताकि उसकी अक्ल दानिश से काम लिया जा सके। और यकीनन ये बात वो अपने किसी मातहत या फिर किसी बड़े आदमी के सवाल करने के जवाब में कह रहा होगा, जिसने उनसे पूछा होगा कि उस्मान गाजी को मौका होने के बावजूद आपने जाने क्यों दे दिया। ट्रेलर का दूसरा अहम तरीन मामला था उस्मान गाजी की बेगम के पकड़े जाने की बात, यानी ताजुद्दीन नोयान ये कह रहा है कि उस्मान गाजी की बेगम जा रही हैं तो चलो हमला करो और इसे पकड़ो। इस वाले से हमारा ख्याल है कि ये उस्मान गाजी का मंसूबा होगा, या फिर ताजुद्दीन नोयान तक मालूमात गलत पहुंची होंगी, यानी गाड़ी में उस्मान गाजी की बेगम नहीं होगी, मालूम खातून या बाला खातून नहीं होगी, बल्कि कोई दूसरी तीसरी खातून होगी, और हमारा ख्याल है कि वो खातून शहजादी हो सकती है। यहाँ उस्मान गाजी इमदाद को या फिर मंसूबे के मुताबिक काफ़िले पर हमला होने के बाद वहाँ पहुँचेंगे और मंगोलों का शिकार खेलेंगे। शहजादी या वो जो कोई भी औरत है, इस बारे में कुछ कहना मुश्किल है कि वो बच पाएगी या फिर ताजुद्दीन नोयान के कब्जे में चली जाएगी। यह भी मुमकिन है कि ये दोनों मनाजिर दो मुख्तलिफ वाक़यात के हों,
یعنی قافلے پر حملہ الگ واقعہ ہو اور شہزادی کا پھر جنگل میں پکڑا جانا ایک الگ واقعہ ہو، دونوں کا آپس میں کوئی تعلق نہ ہو، اور سبز لباس سے جو مشابہت پیدا ہو گئی ہے وہ سسپینس پیدا کرنے کے لیے کی گئی ہو۔ رہ جاتی ہے بات گونجا پر حملے کی، تو یہ ایک شاندار چال ہے اور اس پر لکھنے والے کو بھی داد دینی چاہیے اور حملہ کرنے والے کو بھی داد دینی چاہیے۔ اور یہ حملہ تاج الدین نویان، رومی جلاد اور حسن بن صباح کی مریدنی عائجہ خاتون کی جانب سے ہو سکتا ہے، کیونکہ یہی وہ لوگ ہیں جو دونوں بڑے قبائل کو آپس میں لڑوانا چاہتے ہیں، اور یہ گونجا پر حملہ کر کے ایک بہترین طریقہ اختیار کیا گیا ہے، ایک بہترین سبب یا بہانہ پیدا کیا گیا ہے۔ لیکن اگر آپ ٹریلر کو دیکھیں تو تاج الدین نویان نے یہ بھی کہا تھا کہ اگر عثمان غازی نے خود اپنی مرضی سے میرے سامنے گردن نہ چکائی تو میں اسے مجبور کر دوں گا، اور گونجا پر حملہ اسی مجبوری کرنے کے مقصد سے ہو سکتا ہے، کیونکہ پہلے عثمان غازی اس کی چھاؤنی سے زندہ نکل گئے، پھر تاج الدین نویان قافلے پر حملہ کرے گا، مگر عثمان غازی وہاں بھی آ کر اس کا یہ حملہ ناکام کر دیں گے، کیونکہ تاج الدین نویان کے حملہ کرنے کا مقصد یہ ہوگا کہ عثمان غازی کی بیگم کو اغوا کیا جائے اور پھر انہیں اپنے سامنے جھکنے پر مجبور کیا جائے، مگر عثمان غازی اس حملے کو بھی ناکام بنا دیں گے۔ تو اب تیسری چال چلی گئی ہے تاکہ ناچاکی پیدا ہو، جنگ ہو، عثمان کمزور ہو اور پھر منگولوں کے شکنجے میں آ جائے۔ اور اب ایک آخری بات جو ٹریلر سے ہٹ کر ہے، اور وہ ہے گزشتہ قسط کے حوالے سے، کہ گزشتہ قسط میں بالا خاتون اور شہزادی قریب آ گئی تھیں، اور پھر اس کے بعد شہزادی نے بالا خاتون کے سامنے اپنا دل کھول کر رکھ دیا تھا اور اپنا دکھ اور غم ان کے سامنے ان کو بیان کر دیا تھا، اور پھر ہمیں یوں پتہ چلا کہ شہزادی کو کسی سے محبت ہے اور اسی محبوب کی وجہ سے وہ گوپلو خان سے شادی پر مجبور ہوئی تھی۔ اس حوالے سے جیسا کہ ہم گزشتہ ویڈیو میں آپ کو بتا ہی چکے ہیں کہ کولوش عثمان میں 4 مرد کرداروں کا اضافہ ہونے جا رہا ہے۔ پہلا تاج الدین نویان، دوسرا رومی جلاد، تیسرا گندوز سردار، اور چوتھے کا ذکر ہوا ہے مگر آمد کنفرم نہیں ہوئی، جبکہ تاج الدین نویان کی آمد ہو چکی ہے، رومی جلاد کی آمد ہونے جا رہی ہے، اور گندوز سردار کو تو آپ پہلے ٹریلر میں ایک جھلکی میں دیکھ چکے ہیں۔ تو اب رہ جاتے ہیں چوتھے صاحب کے وہ کون ہیں اور ان کا کردار کیا ہوگا وغیرہ وغیرہ۔ تو چونکہ گزشتہ قسط میں اس کا ذکر ہوا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ چوتھا شخص جو ہے وہ یہی شہزادی کا محبوب ہے، جو اب ہمارے سامنے آنے والی قسط میں یا پھر اس سے اگلی قسط میں سامنے آ سکتا ہے۔ اور ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ ایک صاحب تانیر رومیلی کے نام سے شامل ہوئے ہیں، کولوش عثمان کے کاسٹ میں شامل ہوئے ہیں، اور یہ صاحب خلیل سردار کے نام سے ایک کردار نبھائیں گے۔ اور ہمارا خیال ہے کہ اس حوالے سے ہمارا خیال یہ ہے کہ شہزادی کے محبوب کا نام خلیل سردار ہی ہوگا، اور خلیل سردار جو ہیں وہ شہزادی کے محبوب کا کردار نبھائیں گے، اور اب اس کی آمد اسی قسط میں، اب آنے والی قسط میں یا پھر اس سے اگلی قسط میں ہو سکتی ہے۔ اور پھر اس کے بعد وہی ہوگا کہ یا تو دونوں کی شادی ہو جائے گی یا پھر یہ ہے کہ دونوں ہی مارے جائیں گے اور پھر دونوں کا کردار ایک طرف لگ جائے گا، یعنی یہ زیادہ لمبا چلنے والا کردار نہیں ہے۔ اور یہ بھی ممکن ہے کہ یہ جو خلیل کے نام کا جو کردار ہے وہ عثمان غازی کا کوئی تاریخی ساتھی بھی ہو سکتا ہے، اور عثمان غازی کا کوئی پرانا ساتھی بھی ہو سکتا ہے جو اب ایک بار پھر سامنے آ سکتا ہے۔ اس کے علاوہ مزید بھی کئی سارے احتمالات ہیں جو ہم آپ کو آنے والی ویڈیو میں بتائیں گے، اور اس حوالے سے مزید خبریں بھی جو سامنے آ رہی ہیں وہ بھی ہم آپ کے سامنے رکھیں گے کہ یہ صاحب کون ہو سکتے ہیں، ان کا کردار کس طرح کا ہو سکتا ہے اور کیا کچھ ہو سکتا ہے۔ اور یہاں یہ بھی ممکن ہے کہ آنے والی قسط میں شہزادی قافلے کے ساتھ کہیں جا رہی ہے، تو عین ممکن ہے کہ شہزادی قافلے کے ساتھ خلیل سردار کے پاس ہی جا رہی ہو، مگر یہ کہ راستے میں منگول دھاوا بول دیں اور یوں یہ ملاقات یا پھر جو شادی ہونے والی ہے اس میں مزید کچھ واقعات پیش آئیں اور پھر اس کے بعد یہ شادی ہو، یا پھر یہ ہے کہ دونوں ہی مارے جائیں۔